बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल सैयदा फैमिली। उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक का शुक्र है कि मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, खैरियत से हूँ। और बस अल्लाह ताला का शुक्र लाजमी अदा करना चाहिए, क्योंकि शुक्र गुज़ारी एक बहुत बड़ी, मैं कहती हूँ, दौलत है। तो जिसने भी शुक्रगुज़ारी सीख ली ना, तो यकीन जानिए ज़िंदगी जो है आसानी से गुज़र जाती है। बस अल्लाह ताला पर भरोसा रखा करें, और जो भी मुश्किलें परेशानियाँ हैं ना, वो एक ना एक दिन ख़त्म हो ही जाती है। हम बिला वजह जो है ना डिप्रेशन में आ जाते हैं या टेंशन ले लेते हैं, तो कुछ होता तो है नहीं, और बिला वजह जो है ना अपनी सेहत को ख़राब करते हैं। तो जी यहाँ पर जो है ना मैं किचन के लिए कुछ सामान लेकर आई हूँ। जैसे कि किचन में दाल वगैरह नहीं थी, या फिर जो जो ज़रूरत का सामान था ना वो नहीं था, तो मैंने सोचा कि चलें आज ये भी ले आती हूँ। और मेरी हमेशा आदत है, अगर कुछ भी चीज़ें ख़त्म हो जाती है ना तो मैं एक लिस्ट में लिख लेती हूँ, ताकि मुझे जो है ना सारी चीज़ें आसानी से मिल जाए, और ज़्यादा है ना जो अपना वक्त है वो ज़ाया ना करना पड़े। तो जो जो चीज़ें भी नहीं थी ना वो मैंने सारा लिख लिया था लिस्ट में, और उसके बाद ही जो है ना मैं ले आई थी। तो बस यहाँ पर मैं राशन लेने गई थी, तो रात में गई थी, तो टाइम बिल्कुल भी नहीं मिला था कि मैं उसे रख दूँ। और ये सुबह में जो है ना नाश्ते का वक्त था, तो यहाँ पर मैंने जो कीमा बनाया था ना उसको मैंने गरम कर लिया है, और साथ ही साथ है ना यहाँ पर मैंने पराठे भी तैयार कर लिए हैं। तो यहाँ पर बस मैं बच्चों को नाश्ता वगैरह दूंगी, और इसके बाद जो काम है ना वो मैं अपने स्टार्ट कर दूंगी। तो यहाँ पर जो है ना बस मैं किचन में ही थी, और किचन का सोच रही थी कि पहले सारा काम निपटा लूँ, क्योंकि कोई ना कोई मतलब घर में आ ही जाता है, क्योंकि घर में कारपेंटर का भी काम जारी है। और साथ ही साथ कुछ ना कुछ मतलब अगर काम नहीं हुआ है ना तो वो भी करवाना पड़ता है। तो मैंने सोचा कि कोई आ जाए इससे पहले जो है ना मैं अपने किचन को क्लीन साफ़ कर लेती हूँ, और जो भी सामान है ना वो उसको उसकी जगह पर रख देती हूँ। तो बस यहाँ पर मैं जल्दी से ये सारे काम निपटा लूँगी। बच्चों को नाश्ता वगैरह करवाया, और संडे का दिन पता है ना कैसा होता है कि सारा दिन बिज़ी बिज़ी होता है। एक तो बच्चों को लेट उठना, फिर लेट नाश्ता करना, फिर जो रूटीन होती है ना हमारी वो डिस्टर्ब हो जाती है। तो बस मैं भी बच्चों से यही कहती हूँ कि आप जल्दी से उठ जाएं, जल्दी से नाश्ता कर लें, ताकि मेरे जो काम है ना वो वक्त पर ख़त्म हो जाएं। तो चलें, बस बच्चे जो है ना वो थोड़े ही दिन रह चुके हैं, अब तो छुट्टियां भी बच्चों की ख़त्म होने वाली है, तो उनके जो बैग है ना वो भी मुझे रेडी करने हैं। हर चीज़ को है जो है ना प्रॉपर हर वक्त, मतलब यही होता है कि मैं किस तरह से मैनेज करूँगी। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि सारे जो काम है ना वो आहिस्ते आहिस्ते कंप्लीट हो ही रहे हैं। तो बस अपनी जो सेहत है ना उसका हमें ज़्यादा से ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि सेहत से बढ़कर है ना कुछ भी नहीं है दुनिया में। अगर हमारी सेहत अच्छी होगी ना तो हमें हर चीज़ अच्छी लगने लगती है, हर काम जो है ना हमें करने में मज़ा आता है। तो सबसे पहले जो है ना हमें अपना ख्याल रखना चाहिए। हम औरतें जो है ना घर के कामों में इस कदर बिज़ी हो जाती हैं कि हमें अपनी जो है ना मतलब केयर करना भूल जाती हैं, या अपनी जो डाइट होती है उसका ख्याल नहीं रखती हैं। सिर्फ़ और सिर्फ यही सोचती हैं कि बस अपने बच्चों का ख्याल रखा जाए, अपने घर को संवारा जाए। तो देखें ये सब चीज़ें तो सब कुछ मतलब जायज़ है, ठीक है, लेकिन इसी के साथ साथ हमें अपना भी ख्याल लाजमी रखना चाहिए। तो जी यहाँ पर जो काम रह चुके थे ना, तो ये देखें आज संडे का दिन है, तो बस यहाँ पर जो है ना सारे काम कंप्लीट हो रहे हैं। तो पहले तो जो शैम्पू वगैरह रखने का कुछ भी नहीं था, मतलब इसी तरह से रख दिए थे, लेकिन जब से हम ये चीज़ लेकर आए ना तो हमें काफ़ी आसानी हो गई है, और यहाँ पर जो है ना सारी चीज़ें आसानी से आ जाएगी। शैम्पू हो गया, साबुन हो गए, फेस वॉश होता है बच्चों का, तो ये सारी चीज़ें जो है ना इसमें आसानी से रह सकती है। तो यहाँ पर जो है ना मैं ब्रश रख दूँगी। तो बस इसी तरह से जो बच्चों का रूम था ना उसको भी थोड़ा सा डेकोर करना है, लेकिन कहते हैं ना कि सारे काम जो है आहिस्ते आहिस्ते होंगे, और बस जब वक्त होता है ना तो सारे काम हो ही जाते हैं। तो बस यहाँ पर आ गए हैं, और जैसे जैसे जो जो काम रह चुके हैं ना वो सारे कंप्लीट करवाते रहेंगे। तो बस अगर आप लोगों को व्लॉग अच्छा लगे ना तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, ताकि हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक लाजमी आ जाए। तो बस यहाँ पर जो है ना देखें काम जारी है,
اور بس ہمیں جو ہے نا ایک روم میں بٹھا دیا جاتا ہے تاکہ ہم جو ہے نا ایک روم میں بیٹھ جائیں، اور جب یہ سارے کام کمپلیٹ ہو جائے نا پھر ہم صفائی کریں۔ تو یہاں پر میں نے صبح میں کچن جو تھا نا وہ کلین صاف کر لیا تھا، لیکن دوبارہ سے جو ہے نا گندا ہو گیا۔ تو بس یہی کہتے ہیں کہ یہ سارے کام جو ہے نا وہ تو چلتے ہی رہیں گے، اور ساتھ ساتھ ہے نا صاف بھی ہوتا رہے گا۔ تو یہاں پر بھائی کام کر کر چلے گئے تھے، اب مجھے جو ہے نا کھانا بھی بنانا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ ساری جو صفائی ہے نا وہ بھی کرنی ہے۔ تو بس یہاں پر صفائی وغیرہ کروں گی، اس کے بعد جو ہے نا کھانے کی تیاری کروں گی، اور سوچ رہی تھی کہ کھانے میں آج کیا بنایا جائے، کیونکہ گیس کا مسئلہ ہے اور گیس بالکل بھی نہیں آ رہی ہے۔ تو بس یہاں پر میں نے سبزی وغیرہ منگا لیا ہے، گوشت بھی منگا لیا ہے۔ تو ہفتے کی جو ہے نا میں بازار منگا لیتی ہوں، اور اس طرح سے جو ہے نا مجھے آسانی ہو جاتی ہے کہ مجھے ایک ایک دن میں کیا کیا بنانا ہے۔ تو اس طرح سے اگر ہم ہفتے کی جو ہے نا پلاننگ کر لیتے ہیں نا تو ہمارا سارا ہفتہ جو ہے نا آرام سے گزر جاتا ہے، اور یہ ٹینشن نہیں ہوتی ہے ہمیں کہ آج ہمیں کیا بنانا ہے، کل ہمیں کیا بنانا ہے۔ تو اس طرح سے کافی مجھے آسانی ہوتی ہے، اور ٹینشن بھی نہیں ہوتا ہے کہ بھائی کیا کریں۔ تو بس یہاں پر جو ہے نا سارے کمروں کی صفائی وغیرہ کر لی ہے، اور شام کا وقت ہوتا ہے نا تو میں دروازے کھڑکیاں کھول دیتی ہوں، کیونکہ بھائی مغرب کا وقت ہوتا ہے نا تو ہمیں اپنے دروازے اور کھڑکیاں کھول دینا چاہیے۔ اور بس یہاں پر میں یہی کام کروں گی، اور اس کے بعد جو ہے نا کوکنگ اسٹارٹ کر دوں گی۔ تو بس یہاں پر بچوں کے جو ہے نا کزن وغیرہ تھے وہ آ چکے تھے، اور آپ لوگوں کو دکھ رہا ہوگا کہ ابھی جو ہے نا کچھ کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ وہ مطلب نہیں ہو پا رہا ہے کام، تو بس وہ بھی میں کر ہی لوں گی جلد سے جلد۔ تو بس میں نے یہاں پر چکن نکالا تھا، اور چکن پہ میں نے مسالہ لگا دیا، اور ساتھ ہی ساتھ تھوڑے سے گھر کے مسالے بھی ایڈ کر دیے تھے۔ سوچ رہی تھی کہ کیا کروں، پھر میں نے سوچا کہ چلیں چکن جو ہے نا وہ فٹافٹ سے بن جائے گی۔ تو بس ساتھ ہی ساتھ چاول بھی رکھ دوں گی، اور قورمے کی طرح بنا لوں گی اس کو، تو یہ جھٹ پٹ ہے نا فوراً سے بن جائے گا۔ اور سارا دن یقین جانیے اتوار کا اسی طرح سے کام میں اور مصروفیات میں گزر جاتا ہے نا، پتہ ہی نہیں چلتا ہے۔ بس میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ اپنے جو مطلب یوٹیوب کی فیملی ہے، خواتین دیکھتی ہیں، جو بھی دیکھتا ہے موٹیویٹ ہو، اور دیکھیں گھر بیٹھ کر یہ سارے کام کرنا کوئی مشکل نہیں ہے، تھوڑی سی پریشانی ہوتی ہے، مشکل آتی ہے، لیکن کہتے ہیں نا کہ اگر ہمیں کوئی کام کرنا ہے نا اور دل سے کریں نا تو وہ کام ہو جاتے ہیں۔ تو بس ہمت رکھیں اپنے اندر، اور کسی کی مطلب باتیں نہ سنیں، اور اگر آپ لوگوں کو کچھ کہتا بھی ہے نا تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دو کان کس کے لیے دیے ہیں، ایک سے سنیں اور ایک سے نکال دیں، اور اپنا کام جو ہے نا وہ جاری رکھیں، تو انشاءاللہ ایک نہ ایک دن ضرور کامیابی حاصل ہوگی۔ کہتے ہیں نا کہ اگر ہمارے حق میں جو بہتر ہوتا ہے نا اللہ تعالیٰ ہمیں وہی عطا کرتا ہے، تو بس حق میں جو ہمارے بہتر ہے اللہ تعالیٰ نے ہمیں وہی دینا ہے، تو پھر ہمیں افسوس اور ندامت کس بات کی۔ تو بس یہاں پر جلدی سے کھانا تو میرا بننے ہی والا تھا، اور بچے بھی کہہ رہے تھے کہ مما جلدی سے کھانا دے دیں، کیونکہ صبح سے جو جب ناشتہ کرتے ہیں نا پھر رات میں ہی کھاتے ہیں، کیونکہ دن بھر تو گیس ہوتی ہی نہیں ہے، مغرب میں گیس آتی ہے تو پھر اسی وقت جلدی سے کھانا تیار کرنا پڑتا ہے۔ بس میں یہاں جلدی سے چاول بھی بگار دوں گی، اور بس بچوں کو پھر کھانا دے دوں گی۔ بس اسی کے ساتھ اپنا اور اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں لازمی لازمی یاد رکھیے گا، اور بس یہاں پر میں ویڈیو کو اینڈ کروں گی۔ اللہ حافظ۔